दोस्तों और साथियों, आप जानते होंगे कि ये इजलास का मौसम है। ठंडी का जब मौसम होता है तो बम्बई के लोग मैदान में नुक्कड़ों में इजलास करते हैं। इसी तरह से 9-10 जनवरी जामिया रहमानिया रोड कांदेवली में एक कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हो रही है, अज़मत सुन्नत कॉन्फ्रेंस के नाम से, जिसमें शेख ज़फ़र हसन मदनी, शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम, शेख अबू रिजवान मोहम्मदी, जलालुद्दीन कासमी, जर्जी साहब इटावी, शेख अबू जैद ज़मीर, ये उलमाए किराम खिताब फरमाएंगे। इसी तरह से 12 जनवरी को अंटाप हिल वडारा में एक कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हो रही है, जिसमें शेख अब्दुल गफ्फार सलफ़ी, शेख खुर्शीद अहमद मदनी, शेख नायतुल्ला मदनी और शेख आतिब सनाबली का खिताब होगा। आपसे दरख्वास्त है कि इन कॉन्फ्रेंसों में शिरकत फरमाएं। दूसरी चीज़ आपके लिए खुशखबरी यह है कि उलमाए किराम आपके दिल और दिमाग और कानों में कुछ पहुंचा रहे थे, लेकिन वॉलंटियर और इंतज़ामिया शायद आपके हाथों में भी कुछ चीज़ थमा रही है, दे रही है, ताकि आप कुछ नाश्ता वगैरह खा कर करके फ्रेश हो जाए। ये बड़ी खुशनसीबी और खुशखबरी की चीज़ है। बस एक दरख्वास्त यह है कि अपने नशस्तों पर बैठे रहें और प्रोग्राम को दिलजमी से समात फरमाएं। सामईन किराम, बम्बई शहर के अंदर एक ज़माना था, एक अहद था कि बम्बई शहर के अंदर किताब व सुन्नत के मानने वाले जानने वाले कम थे, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि तौहीद व सुन्नत की दावत से, अल्लाह की तौफीक से आज पूरे शहर के अंदर, बम्बई शहर के अंदर 150 से ज़्यादा अहले हदीस मस्जिदें आबाद हैं और 1000 से ज़्यादा उलमा और आइम्मा मौजूद हैं। और ये किताब व सुन्नत और इत्तेबाए सुन्नत की जो गुफ्तगु हमारे उलमा पेश करते हैं, अल्लाह ताला उनकी बातों में तासीर देता है और बड़ी तेज़ी से दीन और ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेबा का मिशन आगे बढ़ रहा है। खुद बांद्रा की सरजमीन में आप जहाँ बैठे हैं, दाएँ तरफ बहरुल हिकमा नाम से एक मस्जिद कायम है, जिसमें मदरसा भी है, बच्चे दीनियात की तालीम हासिल करते हैं, बच्चियों में तालिबात में तजवीद और कुरान करीम की तालीम का इंतज़ाम है, सीरतुल नबी की तालीम होती है, कॉलेज के बच्चों में भी प्रोग्राम वक्फे वक्फे से होते रहते हैं। इसी तरह से बांद्रा ही में मस्जिद अत-तौहीद वड़ौदा और ये कंक्रीट बिल्डिंग में मस्जिद अत-तौहीद कायम की गई, और अल्लाह का फ़ज़ल है कि वहाँ ख़वातीन का भी इंतज़ाम है और खुतबे जुमा के खुतबे मुख्तलिफ उलमाए किराम देते हैं, और रोज़ाना फजर बाद दरस कुरान और इशा बाद इस तरह दरस हदीस का अहतमाम है। माहिम शहर जो पूरी दुनिया में दरगाह के तारुफ से जाना जाता है, हवाले से जाना जाता है, लेकिन वहाँ पर भी अल्लाह के बंदों ने मदरसा मोहम्मदिया माहिम के नाम से एक मस्जिद की तामीर की, जहाँ तौहीद व सुन्नत की तालीम दी जाती है और ये बताया जाता है कि सजदा अल्लाह का किया जाएगा। दरगाहों और मज़ारों का सजदा करना यह हमारे दीन का हिस्सा नहीं है, यह हमारे नबी की तालीम नहीं है। इसी तरह बांद्रा ईस्ट में भी मस्जिद अरकम कायम है, जिसके ज़रिए हमारे नौजवान और उलमाए किराम दीन की सही दावत पेश कर रहे हैं। ये अल्लाह का फ़ज़ल है, अल्लाह की तौफीक है कि बांद्रा की इस सरजमीन पर किताब व सुन्नत की बालादस्ती के लिए, पैगाम इंसानियत को फैलाने के लिए हमारे नौजवान मेहनत कर रहे हैं। आज का ये इज्तिमा, आज की ये पहली कॉन्फ्रेंस जो इस धरती पे मुनक़िद हुई, इस मैदान में मुनक़िद हुई, हमारे इन नौजवानों ही की मेहनतों का नतीजा है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे नौजवानों की मेहनतें कबूल फरमाए और उनके अंदर अज़्म और हौसला अता फरमाए। मेरे भाई और दोस्तों, बांद्रा की सरजमीन पर, बम्बई की धरती पर कुछ सालों पहले चंद उलमा नाजिल हुए, बाहर से तशरीफ़ लाए, जिनमें एक बड़ा पुराना नाम मौलाना मोहम्मद दाऊद राज देहलवी रहमतुल्लाह का है, उसी तरह से एक बड़ा मोतबर और मारूफ नाम मौलाना मुख्तार अहमद नदवी रहमतुल्लाह अलैह का है, जो बांद्रा में क़याम पज़ीर तो थे, लेकिन जो भी हालात रहे हों, बांद्रा के अंदर वो कोई बहुत ज़्यादा काम दावत का नहीं कर सके, अल्लाह का फ़ज़ल है। और शायद न कर सकने की वजह यह है कि अवामी तौर से वो फील्ड या वो टीम नहीं मैसर थी जो काम के लिए होनी ज़रूरी है, अफराद की कमी थी। अल्लाह का फ़ज़ल है कि आज हमारे नौजवान मौजूद हैं, उलमा मौजूद हैं, ज़िम्मेदारान मौजूद हैं, उनकी औलाद व अहफाद मौजूद हैं, उनके फ़र्जंदों में हमारे अकरम भाई, अल्लाह उनको जज़ाए खैर अता फरमाए, बड़ी दिलजमी से मस्जिद अत-तौहीद के ज़रिए
तौहीद का मिशन फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह उनकी मेहनतों को कबूल फरमाए, आमीन। दोस्तों और साथियों, जमात अहले हदीस, मसलक अहले हदीस, ये सहाबे किराम की जो जमात थी उसी की एक तस्वीर और एक शक्ल है जो भारत की सरजमीन या दुनिया पे कायम है। इत्तेबाए सुन्नत के हवाले से जब कोई बात की जाए तो ये जान ले कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी और इताअत इसी में बंदों के लिए भलाई है। इंसानियत की खिदमत करना, बड़ों का एहतराम करना, ये हमारे दीन की तालीम है। एक छोटी सी मिसाल दूँ कि मौलाना मुख्तार अहमद नदवी रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा एक वाक़या बता रहे थे। उस दौरान उन दिनों में खलीज के अंदर मुलाजमत कर रहा था। सन 1992 में बम्बई में एक बड़ा भयानक फसाद हुआ था जिसमें बहुत सारे लोगों की जाने गई। मौलाना कह रहे थे कि मैंने किसी बांद्रा में एक कैंप मुनाकिद किया कि जो नौजवान चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे बुद्ध हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, अगर ज़ख्मी है तो उसे खून फराहम किया जाए ताकि उसकी जान बचाई जा सके। और इस शहर के अंदर नौजवानों की और लोगों की एक टीम मुकर्रर की कि भाई अपना खून दो ताकि किसी इंसान की जान बच सके। लीलावती के हवाले से या बम्बई के हवाले से एक नाम मशहूर लीडर जो आजहानी हो गए, बाल ठाकरे साहब का आता है। मौलाना कह रहे थे कि उन्होंने मेरे पास फ़ोन किया और कहा कि मौलाना साहब आपने तो वो काम किया जो हम कभी नहीं कर सकते। मौलाना ने कहा कौन सा काम? कहा जो अछूत हैं, जो शोधर हैं, जो दलित हैं, जिनकी हमारे यहाँ कोई हैसियत नहीं, आपने अपने नौजवानों का खून दे करके उनकी जान बचाई है। कहते हैं कि उन्होंने मेरा शुक्रिया अदा किया। ये उलमाए अहले हदीस की खिदमत या एहतराम इंसानियत के तअल्लुक से उनके जज्बात हैं। मेरे भाई और दोस्तों, इस सरजमीन पे कोई कदम उठे, कोई तहरीक उठे, चाहे दावत की हो, चाहे खिदमत इंसानियत की हो, तालीमी कफालत की हो, तालीमी निज़ाम को आम करने की हो, इसमें कोई शक नहीं कि हमारे असलाफ़े किराम और हमारे बुजुर्गान दीन की कोशिशों का ये नतीजा है, उनकी दुआओं का नतीजा है। अल्लाह उन पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाए और हमारे नौजवानों को सही समत पे चलने की, कायम रहने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। मेरे भाई और दोस्तों, प्रोग्राम और कॉन्फ्रेंस बड़ी तेज़ी के साथ वक्त भी गुजर रहा है। उलमाए किराम अल्लाह की तौफीक से अपने बयानात से नवाज रहे हैं। अब हमारे इस प्रोग्राम में आखिरी मुकर्रर हिंदुस्तान की धरती के मशहूर आलिम, मुल्क की मायानाज दरसगाह जामिया मोहम्मदिया मंसूरा मालेगांव के एक सीनियर उस्ताद जो अकीदा और हदीस के बड़े नामवर उस्ताद हैं, उसी दरसगाह के फाजिल भी हैं, शेख अबू रिजवान मोहम्मदी साहब का नाम जिस तरह सहाफ़त की दुनिया में मशहूर है, उसी तरह तदरीस की दुनिया में मशहूर है और इजलास आम वगैरह की में शिरकत या कॉन्फ्रेंसों में ये भी उनकी बहुत बड़ी कामयाबी है। ये आपसे इंशाल्लाह थोड़ी देर में ख़िताब करेंगे। मेरे भाई और दोस्तों, ये भी जान लें कि 9:30 बजे यहाँ अजान होगी और 9:45 बजे जमात कायम की जाएगी जहाँ मगरिब पढ़ी गई है, और फिर नमाज के बाद ये इज्तिमा इख्तिताम को पहुँचेगा। शेख अबू रिजवान मोहम्मदी साहब हफिज़हुल्लाह तशरीफ़ ला चुके हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि तशरीफ़ लाएँ और अपने खिताब से नवाजें। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु वनस्तईनुहु वनस्तग़फिरुहु ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمه طيبه كشجره طيبه اصلها ثابت وفرعها في السماء
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء استاذ گرامی فضیلۃ الشیخ رضا اللہ مدنی حفظہ اللہ میرے قابل احترام مربی جناب اکرم مختار حفظہ اللہ دیگر علماء کرام شیخ سلطان محمدی میرے بزرگوں دینی بھائیوں اور اسلامی ماؤں اور بہنوں اگر آج ہم اپنے گرد و پیش کا اپنے شہر اپنے ملک بلکہ پوری دنیا کا جائزہ لیں تو ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ ہر طرف فساد ہے بگاڑ ہے انتشار ہے انسانی زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس میں خرابیاں بحران المیے کی کیفیات موجود نہ ہو انسان نفسیاتی طور پر جسمانی طور پر معاشی طور پر اخلاقی طور پر باہمی تعلقات اور معاملات کے سلسلے میں ہر معاملے میں مسائل اور بحرانوں کا شکار ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کے مطابق ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس کہ خشکی اور تری میں زمین میں اور پانی میں لوگوں کے کیے کرائے کا نتیجہ اور ان کے کرتوتوں کے نتیجے میں فساد برپا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس کلام نے یہ بیان کر دیا کہ یہ فساد یہ بحران یہ خرابیاں یہ بے اعتدالیاں جو آج ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں بلکہ جھیل اور بھوگ رہے ہیں یہ ساری خرابیاں انسان کے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے زمین میں ہم چاروں طرف فساد دیکھ رہے ہیں اور ایک چیز اس دنیا کے مسائل کے بعد ہر دنیا کا ہر انسان وہ کسی بھی مذہب اور دھرم کا ماننے والا ہو وہ یہ دیکھتا ہے کہ انسان اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے آسمانی مذاہب کے ماننے والے اور خاص طور سے اہل ایمان و اسلام یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اس دنیا کے بعد برزخی زندگی ہے برزخی زندگی کے بھی معاملات کچھ آسان نہیں ہیں ایک انسان کی قبر یا تو روضۃ من ریاض الجنہ ہوگی یا حفرۃ من حفر النار جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صحیح مسلم میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ نے فرمایا لولا اللہ تدافنو اگر ایسا نہ ہوتا کہ تم اپنے مردوں کو دفن کرنا ترک کر دو لدعوت اللہ ان یسمعکم من العذاب لدعوت اللہ ان یسمعکم من عذاب القبر کہ میں اللہ سے یہ دعا کرتا کہ تم کو قبر کے عذاب کی کچھ باتیں سنا دیتا اس کی ہولناکیوں کے نتائج اور مردوں پر گزرنے والے حالات کی کچھ کیفیت تم جان لیتے سن لیتے لیکن اگر تم ایسا جان جاؤ تو تم اپنے مردوں کو دفن کرنا ترک کر دو گے اس دنیا کے مسائل اس دنیا کے بعد برزخ کا مسئلہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جب قبر پر قبرستان جاتے یا کسی قبر سے گزر ہوتا تو روایتوں میں آتا ہے اس قدر روتے کہ آپ کی داڑھی تر ہو جاتی ریش مبارک تر ہو جاتی اور زار و قطار روتے سوال کرنے پر آپ بیان فرماتے کہ یہ آخرت کے سفر کی پہلی منزل ہے یہاں اگر معاملات ٹھیک رہے تو آگے بھی ٹھیک ٹھاک رہے گا یہاں اگر بگڑ گیا معاملہ تو آگے بھی معاملہ بہت ہی خطرناک اور ہیبتناک ہوگا یہ برزخی زندگی ہے جو وقوع قیامت تک جاری رہنے والی ہے پھر جب قیامت کا وقوع ہوگا یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ لوگوں اپنے پروردگار سے ڈرو قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے یوم ترونہا
تذهل كل مرضعات لما ارضعت, جب تم اسے دیکھو گے اس دن جب تم اسے دیکھو گے تو دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی ماں اپنے دودھ پیتے بچے یا دودھ پلائے ہوئے بچے سے غافل ہو رہی ہے. وتضع كل ذات حمل حملها, ہر حاملہ مادہ اپنے بچے کو اپنے حمل کو وضع کر دے گی گرا دے گی. وتر الناس سکارا, اور لوگوں کو تم دیکھو گے کہ وہ نشے میں اور مدہوشی میں مستی میں نظر آئیں گے. وما هم بسکارا, لیکن وہ نشے میں نہیں ہوں گے مدہوش نہیں ہوں گے. ولکن عذاب اللہ شدید, لیکن اللہ کا عذاب بہت خطرناک ہوگا. یہ تو قیامت کا معاملہ, پھر اس کے بعد مختلف مراحل سے گزر کر جو انجام ہونا ہے, یا تو دائمی نعمت یا ہولناک اور دائمی عذاب. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنن کی اور صحیحین کی روایت میں اختصار اور تفصیل ہے, آپ نے فرمایا, لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا, وہ بات جو میں جانتا ہوں اگر تم جان جاؤ تو تم بہت کم ہنسو گے اور رو گے زیادہ. بعض روایتوں میں ہے کہ صحابہ کرام نے پوچھا کہ وہ کیا چیز ہے جو آپ نے دیکھا, تو آپ نے فرمایا جہنم. جہنم کا اگر منظر ہم اور آپ دیکھ لیں, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا ہے کہ تم ہنسنا چھوڑ دو یا بہت کم کر دو. آج ہم ہنستے زیادہ ہیں, اس کا مطلب جہنم کی ہولناکی اور حقیقت کا ہمیں احساس نہیں ہے, ہمارا یہ ایمان کمزوریوں کا شکار ہو جاتا ہے. اگر یہ ایمان و یقین اپنے اعلیٰ معیار کو پہنچ جائے, عین الیقین کی طرح, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم بہت کم ہنسو گے اور رو گے زیادہ. اس جہنم کی شدت کا تصور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے ہوتا ہے جو بخاری مسلم میں الفاظ کے فرق سے مروی ہے. آپ نے فرمایا, ان احون الناس عذابا یوم القیامہ لرجل یوزع فی اخمس قدمیہ جمرتان, جہنم میں قیامت کے دن سب سے ہلکے عذاب والا آدمی وہ ہوگا جس کے پیروں کے تلووں کے نیچے, قدموں کے نیچے آگ کے دو انگارے رکھے جائیں گے. اس سے کیا ہوگا, یغلی بہما دماغ, ہو جس سے اس کے دماغ کی ہڈیاں کھولیں گی ابلیں گی. یرا انہ اشد الناس عذابا, وہ ایسا سمجھے گا محسوس کرے گا کہ اسے جہنم میں سب سے سخت عذاب دیا جا رہا ہے, حالانکہ وہ احون الناس عذابا, وہ سب سے ہلکے درجے کے عذاب کا ہوگا. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں سب سے ہلکے عذاب والا عذاب جس کو دیا جائے گا وہ سب سے شدید عذاب میں مبتلا اپنے آپ کو سمجھے گا. ایک شخص جس نے دنیا میں دکھ غم اور تکلیف دیکھی نہیں ہوگی, اسے جہنم میں صرف ایک غوطہ دیا جائے گا, صحیح بخاری کی روایت میں ہے, اور اسے پوچھا جائے گا کہ تو کتنے عیش و آرام میں تھا, تو وہ کہے گا کہ عیش و آرام تو میں جانتا ہی نہیں, مجھے اس کا تصور ہی نہیں ہے کہ میں عیش و آرام ہوتا کیا ہے. ایک غوطہ کھانے سے جہنم کے وہ عیش و آرام کو, اپنی زندگی کی, دنیا کی ساری زندگی کے آرام و آسائش کو بھول جائے گا, تصور نکل جائے گا اس کے ذہن و دماغ سے. وہ بھیانک ترین عذاب ہے. میرے بھائیو, دنیا کی زندگی, یہ تین مرحلے میں نے بتائے انسانی زندگی کے جو ہر ایک کو گزرنا ہے, اور اللہ ان مراحل سے جو برزخ اور آخرت کے میں نے بتائے عذاب کی شکل کے, اللہ تبارک تعالی ہمیں اس سے محفوظ رکھے. لیکن دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج دوسرے انسانوں کی طرح اہل ایمان بھی مختلف قسم کے مصائب, پریشانیاں اور دکھوں کا شکار ہیں. قتل و غارت گری, عزتوں کا لٹ جانا, جائیدادوں کا تباہ کر دینا, ہماری عزت و آبرو پر حملہ کر دیا جانا, یہ ہم چاروں طرف آج دنیا میں دیکھ رہے ہیں, اور مختلف قسم کے شکوے لوگوں سے کر رہے ہیں. جب ہم اللہ کی کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرامین کی طرف لوٹتے ہیں, اپنے پروردگار اور رب العالمین سے پوچھتے ہیں کہ ہماری ان مصیبتوں کا سبب کیا ہے, ہم ان مصیبتوں سے نجات چاہتے ہیں, ہم امن چاہتے ہیں, سکون اور آرام چاہتے ہیں, خوف اور خطرات سے نجات چاہتے ہیں, اس دنیا میں بھی, برزخ میں بھی اور آخرت میں بھی, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جواب آتا ہے کہ اس کا ایک ہی نسخہ ہے. ابھی آپ نے سنا اتباع سنت, اس کا دوسرا فلسفہ کہ جس مقصد کے تحت آپ کو اور ہم کو پیدا کیا گیا ہے اس مقصد کی تکمیل میں لگ جاؤ. ان تمام تینوں مراحل, زندگی کے ان تینوں مراحل کے مسائل, جملہ مسائل کا حل ہمیں اور آپ کو دینے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسولوں کو مبعوث فرمایا.
जिसकी आखिरी कड़ी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुनिया के सारे इंसान, किसी भी मजहब के मानने वाले, धर्म को मानने वाले हैं, वो ये सुन लें कि हमारे दुखों का इलाज, हमारे गमों का मुदावा, हमारे मसाइल का हल हमारे परवरदिगार ने, जिसने हमको पैदा किया, हमको पानी दिया, हमको रोजी दिया, हमको कपड़ा दिया, दुनिया की सारी चीज़ें दी, उस पालनहार ने हमें दुनिया के मसाइल से निजात दिलाने के लिए, इस दुनिया के बाद वाली दुनिया में कामयाब होने के लिए एक बहुत ज़बरदस्त इंतज़ाम फरमाया, शरीयत और किताब उतारी और उसे पहुँचाने समझाने के लिए रसूलों को मबरूस किया। उस सिलसिले की आखिरी कड़ी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थी। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और अल्लाह की किताब ने बताया कि दुनिया बरज़ख और आखिरत के दुखों से निजात पाने का वाहिद बुनियादी नुस्खा यह है कि अल्लाह तबारक व तआला के हक को सबसे बुनियादी तौर से पहचान लिया जाए। जिस मकसद के तहत अल्लाह तबारक व तआला ने इंसो और जिन को पैदा किया, जिनों और इंसानों को, वो क्या है, उस मकसद को समझ लिया जाए, उस मकसद को अपना लिया जाए, उसके माना और मफहूम, तकाजों और शरायत को अपनी ज़िंदगी में, अपने बातिन और जाहिर में नाफिज कर लिया जाए, तो ज़िंदगी के तीनों मराहिल के, हमारी ज़िंदगी के तीनों मराहिल के मसाइल हल हो जाएंगे। वो मकसद क्या है, अल्लाह ने फरमाया, आपने बारहा सुनी है आयत, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून। अल्लाह ने फरमाया कि मैंने जिनों को और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया कि वो दुनिया के तमाम झूठे माबूदान की, देवी देवताओं की, गैर बातिल मजाहिब की परस्तिश और पैरवी को छोड़कर सिर्फ अपने सच्चे पैदा करने वाले रब्बुल आलमीन को इलाह बरहक, माबूद बरहक और पुज्जनी मानकर सिर्फ उसकी पूजा करें, उसके सामने सरेंडर हो जाएं, अपने आप को उसके हवाले कर दें। उबूदियत का जामे माना यही है कि हर वो काम जो अल्लाह तबारक व तआला पसंद करता है, हर वो कौल जो अल्लाह तआला पसंद करता है, वो जाहिरी हो या बातिनी हो, वो इबादत में शुमार होता है, और इबादत का जो भी अमल है वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के लिए किया जाए। इसी मकसद के तहत जिन्नों और इंसानों को अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किया, इसी मकसद के लिए जन्नत व जहन्नम बनी, इसी मकसद के लिए, इसी की बुनियाद पर अच्छे और बुरे इंसान में फ़र्क होता है। इसी बात को वाज़े करने का कलमा है कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसको कुरान ने अल उरवतुल वुस्का, मजबूत दस्ता कहा, जिसको ईमान की सबसे बुनियादी असल और असलुल अरकान, इस्लाम के अरकान की सबसे बड़ी बुनियाद करार दिया गया, यही शजरे तैयबा है, खुशगवार दरख्त, जो मैंने अभी आयत पढ़ी कि ये इसकी मिसाल एक ऐसे दरख्त की है जिसकी जड़ें ज़मीन में पेवस्त हैं और इसकी फुरुआत और शाखें आसमान की बुलंदियों को पहुँच रही है, और ये हर वक्त अपना फल लोगों को देता रहता है। ये बात थोड़ी आगे आएगी, लेकिन बुनियादी तौर से मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि हमारे और आपके पैदा करने का मकसद तौहीद परस्ती है। तमाम अम्बिया कराम अलैहिस्सलाम की दावत की बुनियाद तौहीद, दावत का आगाज तौहीद से हुआ। पहला कलमा जो बच्चे को सिखाना है, ला इलाहा इल्लल्लाह यानी तौहीद, और वफात होने के लिए जो चीज़ तलकीन करने, जिस चीज़ की तलकीन करने का हुक्म दिया गया कि आप मुर्दों को जो तलकीन कर, लक्कीनु मौताकुम बिला इलाहा इल्लल्लाह, अपने मरने वालों को ला इलाहा इल्लल्लाह की यानी कलमाए तौहीद की, कलमाए इखलास की तलकीन करो। आपने फरमाया मन काना आखिर कलाम ही ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्नत, जिसके जबान से, इस दुनिया से रुखसत होते हुए आखिरी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह निकला, वो जन्नत में दाखिल हो गया। मेरा उन्वान है तौहीद की अहमियत, उसकी अहमियत की तरफ जो मैंने सिर्फ तमहीदन बातें अर्ज की हैं, अगर आदमी गौर करे तो उसकी अहमियत को जानने के लिए इतना काफ़ी है कि अल्लाह की जन्नत और जहन्नम की तकसीम इसी की बुनियाद पर होने वाली है। अंबिया कराम की दावत की बुनियाद यही है, मरकजी नुक्ता उनकी दावत का खुलासा यही है। अल्लाह अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने जब ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत कौमों को दी और कौम ने यह सबक कबूल नहीं किया, इस पर ईमान नहीं लाया, तो नबी 950 साल तक भी अगर दावत दे रहे हैं तो उन्होंने कलमा तौहीद से सबक आगे नहीं बढ़ाया, दूसरे अहकामात नहीं बयान किए। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब मुबल्लिगीन को भेजते थे, हजरत माज बिन जबल वाली हदीस में बुखारी मुस्लिम में है कि इन नकताती कौम मिन अहलिल किताब, कि तुम अहले किताब की एक जमात एक कौम के पास पहुँच रहे हो,
فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةُ اللَّهِ إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ, سب سے پہلی چیز جس کی تم کو دعوت دینی ہے وہ لا الہ الا اللہ کی گواہی ہے. ہماری وہ جماعتیں اور تنظیمیں جو دعوت کا کام کرتی ہیں اور فضائل پر یا دوسرے مسائل پر, دوسرے معاملات پر اپنی توجہ, محنت, کوشش کو مرکوز کرتے ہیں اپنی کوششوں کو, اور لا الہ الا اللہ توحید اور شرک کی بحث کو پرے ڈالتے ہیں اختلافی بات سمجھ کر, وہ یہ جان لیں کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور آپ کے بتائے ہوئے دعوتی منہج کے خلاف ہے. تمام انبیاء کا منہج یہی ہے, سب سے پہلے توحید کی دعوت دی جائے, خالص توحید, کسی بھی قسم کا شرک اکبر, شرک اصغر برداشت نہ کیا جائے. آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے اس بات کی گواہی, اس بات کی طرف دعوت دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں. اس کے بعد حدیث میں کیا ہے, حضرت ابن عباس راوی ہیں, حضرت معاذ بن جبل کو تلقین فرما رہے ہیں اللہ کے, کہ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ, اگر یہ لوگ تمہاری یہ بات مان لیں, تسلیم کر لیں, فَأَخْبِرْهُمْ يَا فَأَعْلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي الْيَوْمِ وَاللَّيْلَةِ, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رات اور دن میں پانچ وقت کی نمازیں ان پر فرض کی ہے. اگر یہ مان لیں تو پھر آگے بڑھنا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ سب سے پہلے توحید کی دعوت دی جائے گی. اگر توحید کو قبول کوئی نہیں کر رہا ہے, رسول کی رسالت کو اور توحید کو نہیں مانا, تو نماز پر محنت نہیں کی جائے گی, نماز کی دعوت نہیں دی جائے گی. نماز کا نمبر توحید کے بعد آتا ہے, سب سے بنیادی بات. یہ اس کلمہ توحید کی یا توحید کی اہمیت ہے. اب یہاں میں اس بات پر زیادہ آپ لوگوں کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ توحید اتنی اہم کیوں ہے اور تمام انبیاء نے توحید پر اتنا زور صرف کیوں کیا, توحید کے فائدے کیا ہیں, اس کے فائدے سے اس کی اہمیت متعین ہوتی ہے. اس پہ ہم غور کریں تو رات بھر کی بات بھی ناکافی ہوگی. چند نکات میں یہاں آپ کو اختصار کے ساتھ پیش کرنا چاہوں گا قرآن و حدیث کی روشنی میں. سب سے پہلی چیز, میں نے آپ کو تمہید میں عرض کیا تھا کہ ہمارے سامنے دنیا کے مسائل ہیں, برزخ کے مسائل ہیں, آخرت کے مسائل ہیں. تینوں جگہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر اور اصول کے مطابق عذاب سے اپنے آپ کو بچنے کا مستحق بنانا ہے, کامیاب انسان بنانا ہے. تو اس کے لیے اللہ کی کتاب یہ فرماتی ہے, کہتی ہے کہ آپ کو توحید بنیادی طور سے اختیار کرنا ہوگی. کلمہ توحید آپ نے اختیار کیا تو دنیا میں آپ کو امن و امان ملے گا اور آخرت میں بھی عذاب سے مکمل چھٹکارا ملے گا. جو توحید میں جتنا کامل ہوگا, جو توحید میں جتنا آگے ہوگا, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اجر و ثواب کا, عذاب سے بچنے کا, دنیا میں اور آخرت میں دونوں جگہ اتنا زیادہ مستحق ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی دلیل کیا ہے, سورۃ الانعام کی مشہور آیت, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون, جن لوگوں نے ایمان لایا اور ایمان کے ساتھ, اپنے ایمان کے ساتھ ظلم کی ملاوٹ نہیں کی, آمیزش اور خلط ملط نہیں کیا ظلم کے ساتھ, یہی وہ لوگ ہیں جن کو امن ملے گا, جو محفوظ رہیں گے, چھٹکارے میں رہیں گے ہر قسم کے عذاب سے, مسائل سے, اللہ کی ناراضگی سے, انہی کو امن ملے گا اور یہی لوگ ہدایت یاب ہیں. اس کا مطلب اگر کسی کے پاس توحید نہیں ہے یا توحید صحیح نہیں ہے تو اسے امن نہیں ملے گا اور وہ ہدایت والا نہیں ہے. اس کے بغیر آپ گمراہ ہیں, اس کے بغیر آپ اللہ کے عذاب کے مستحق اور نشانہ ہیں ہر جگہ. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب یہ قرآن کی آیت نازل ہوئی, بخاری کی یہ تفسیر بھی آپ نے, تفسیر کی روایت بھی آپ نے براہ سنی ہوگی, اس آیت کی تفسیر کرتی ہے جو, کہ صحابہ کرام نے جب یہ آیت سنی تو گھبرا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جناب میں حاضر ہوئے, سوال کیا کہ اللہ کے رسول, ایونا لا یظلم نفسہ وکما قالوا, کہ ہم میں سے کون ہے جو اپنے آپ پر کچھ نہ کچھ ظلم نہیں کرتا. ظلم ایک جامع لفظ ہے, مفسرین نے اس کا مفہوم بتایا ہے, وضع الشیء فی غیر محل, کسی چیز کا غیر مقام پر رکھنا,
इस एतबार से दुनिया में कोई भी गुनाह किया जाए वो जुल्म की तारीफ में आता है।